बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, ये वजीफा करते ही अल्लाह पाक ने चाहा तो आपकी झोली में इतनी दौलत आएगी, इतना पैसा आपको मिलेगा कि आपको संभालना मुश्किल हो जाएगा। पैसे को संभाल सकते हो तो ही ये वजीफा पढ़ लेना। पैसा आपको खुद ढूंढते हुए आएगा। आप अपने इर्द गिर्द कई ऐसे लोग देखते होंगे जो रातों रात करोड़पति अरबपति बन गए। कल तक तो इनके पास कुछ न था। अगर आप भी रातों रात करोड़ों में अरबों में खेलना चाहते हो, पैसों को फौरी तौर पर हासिल करना चाहते हो, आज जो इस वीडियो में आपको जिस तरीके से पढ़ने के लिए मैं बताने लगा हूँ, अपनी जिंदगी में एक मर्तबा 30 सेकंड निकाल कर ये वजीफा पढ़ लेना। 1 मिनट का भी नहीं कह रहा, 30 सेकंड, आधे मिनट का ये अमल आप लोग, कोई बच्चा भी पढ़ ले आधे मिनट के लिए। आप लोग अगर वक्त निकाल सकते हो तो ये कोई वक्त ही नहीं है। आधा मिनट तो किसी से हाथ आगे बढ़ाते हैं तो सलाम करने के लिए भी आधा मिनट निकल जाता है। तो आधे मिनट का तो कोई वक्त ही नहीं होता। वो आधा मिनट निकाल के आपको ये वजीफा पढ़ना है। अगर मैं आपको इस वजीफे के फायदे गिनवा दूं, इस अमल के जिस तरतीब से आपको बताने लगा हूँ, कर्जों में अगर डूबे हुए हो तो कर्जे फौरी तौर पर अदा हो जाएंगे। अगर आप अपना जाती मकान चाहते हो कि आपको अपना जाती मकान मिल जाए तो ये वजीफा पढ़ लो। घर में झगड़े हैं, मुफलसी है, लाचारी है, बेरोजगारी है, तो भी ये वजीफा आप लोग फौरन पढ़ लेना। जिस तरीके से ये अमल बताने लगा हूँ, इस अमल को इसी तरीके से करना। अपनी तरफ से तब्दीली मत करना। वजीफा समझो, एक एक बात, एक एक लफ्ज समझो, किस तरह, कौन सा वजीफा किस तरतीब से कितनी तादाद में पढ़ना है, किस जगह पढ़ना है, किस वक्त पढ़ना है, किस तरीके से पढ़ना है, किस दिन पढ़ना है। ये चीजें आप लोग समझते नहीं हो। जल्दी से आप लोग वीडियो काटते हो, बस जल्दी में समझ लिया, बस मैं पढ़ लूंगा। इस तरह नहीं होता। नाज़रीन किराम, इंसान की इस वक्त सबसे बड़ी जो परेशानी है वो पैसा ना होना है, दौलत ना होना है, गरीबी। और ये अमल पैसों की जब बारिश कर देगा, दौलत का तूफान खड़ा कर देगा ना, तो कहाँ गई परेशानी। बीमारी क्यों लगी है? पैसा ना होने की वजह से, परेशानियों की वजह से, तंग दस्ती में, माली परेशानी में बंदा जहनी मरीज बन जाता है। लेकिन इस वजीफे से आपकी तमाम परेशानियां खत्म हो जाएंगी। ये वो अमल है कि इस अमल को पढ़ने के बाद बंदा अगर जो ना भी मांग सके या मांगना भूल भी जाए तो बिन मांगे ही इसको मिल जाता है। जो इंसान की जायज हाजतें होती हैं, जरूरियात होती हैं, फौरी तौर पर पूरी कर देता है और हर परेशानी को खत्म करता है। हर बीमारी को ये अमल खत्म करता है। जिस्म के कोने कोने से बीमारियों को खत्म करता है। जिस्म के कोने कोने से बदनजरी को खत्म करता है। जो बंदा कोई ऐसी परेशानी में हो, मिसाल के तौर पर कोई घरों में झगड़े हो, कर्जों में डूबा हुआ हो, कोई ऐसी परेशानी हो कि इसका हल ही ना निकलता हो, वो परेशानी भी ये वजीफा पढ़ते ही खत्म हो जाएगी। आज रब करीम के हजूर झोली फैलाकर आज इस वजीफे के बाद जो मांगना हो मांग के देख लेना। मैं बड़ी बात नहीं करता, आपको मायूसी नहीं होगी। अगर आपको इस अमल को पढ़ने के बाद फायदा ना हो तो फिर मुझे कहना। ये वो अमल देने लगा हूँ जो मेरा अपना जाती आजमूदा अमल है। जब से मुझे इस अमल के बारे में पता चला है, मैंने जब से इस अमल का आगाज किया है, अल्लाह पाक ने मेरी खाली जेब को दौलत से भर दिया है। खाली जेब को दौलत से भर देने वाला, दौलत की छमाछम बारिश कर देने वाला ये सच्चा अमल है। जिसने भी अपनी जिंदगी में सिर्फ एक मर्तबा ये अमल कर लिया, समझो वो बंदा करोड़पति बन गया। अल्लाह पाक की जात पे भरोसा करते हुए ये अमल कर लें। दिलों में वसवसे होते हैं कि पता नहीं ये जो वजीफा हम पढ़ रहे हैं ये असर करेगा नहीं करेगा, हमें रिस्क, रुपया, पैसा मिलेगा नहीं मिलेगा। दिलों में वसवसे अमल को जाया कर देते हैं। पूरे यकीन से अल्लाह पाक की जात पे पूरा भरोसा करते हुए आपको ये अमल पढ़ना है। अपने दिलों में अगर वसवसे रखोगे, अपने दिलों में अगर ख्यालात रखोगे कि पता नहीं ये वजीफा असर करेगा भी या नहीं करेगा, तो कुछ हासिल ना होगा। अल्लाह पर यकीन का सफर बेहद हसीन होता है। जो इस राह के मुसाफिर बन जाते हैं, कामयाबी इनका मुकद्दर बन जाती है। अल्लाह पर तवक्कल और इसकी जात पर यकीन का सफर दर हकीकत दुखों भरी जिंदगी से और सुकून जिंदगी का सफर होता है। अल्लाह पर यकीन करने वालों को सुकून कल्ब की नेमत मुयस्सर होती है, क्योंकि इनका यकीन ऐसी हस्ती पर होता है
جو اس پوری دنیا کا بادشاہ اور پالنے والا ہے، جو انسانوں، حیوان، فضا میں اڑنے والے پرندوں، زمین پر بہتے ہوئے دریاؤں، سمندر، بہتے ہوئے پانی میں تیرتی ہوئی رنگ بھرنگی مچھلیوں، حتیٰ کہ اس زمین پر چلتی ہوئی چھوٹی سی چونٹی کا بھی مالک اور پروردگار ہے، جس کے حکم کن فیکون سے مقدر بدل جایا کرتے ہیں۔ اور جانتے ہو یقین کیا ہے؟ جب زندگی میں غموں کے گہرے بادل ہوں، روشنی کی امید نہ ہو، جب صحرا میں بھٹکنے والے مسافر کو ایک بوند پانی کی امید نہ ہو، جب زندگی میں خزاں ہی خزاں ہو، بہار کی کوئی امید نہ ہو، اس وقت دل سے یہ آواز آنا، پریشان نہ ہو، اللہ ہے نا۔ اللہ پر یقین تو سمندر سے بھی زیادہ گہرا ہونا چاہیے۔ جتنے بھی مشکل حالات ہوں، جتنے بھی اندھیرے ہوں زندگی میں، پھر بھی توکل صرف اللہ پر ہونا چاہیے کہ ایک دن اس اندھیرے میں روشنی کی کرن ضرور چمکے گی۔ جو اللہ کی عظیم ذات پر کامل یقین رکھتے ہیں میرے بھائیوں، فلاح کامیابی بھی انہی کے لیے ہوا کرتی ہے، تقدیریں بھی انہی کی بدلا کرتی ہیں۔ حضرت عمر بن خطاب سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر تم اللہ پر اس طرح توکل اور بھروسہ کرو جس طرح توکل کرنے کا حق ہے، تو وہ تمہیں اس طرح رزق دے گا جیسے پرندوں کو رزق دیتا ہے۔ پرندے صبح سویرے خالی پیٹ نکلتے ہیں اور شام کو بھرے پیٹ واپس آتے ہیں۔ جب انسان اپنے رب پہ اس قدر بھروسہ کر لیتا ہے کہ اس کے علاوہ کوئی بھی اس کی ضرورت پوری کرنے والا نہیں، تو اللہ بھی اپنے بندے کو مایوس نہیں لٹاتا۔ جو لوگ اللہ کے در کو چھوڑ کر دوسروں کے در سے مانگتے ہیں، کیا انہیں اللہ کی ذات پہ تھوڑا سا بھی یقین نہیں؟ کیا انہیں اس دنیا کے لوگوں پر اللہ کی ذات سے زیادہ بھروسہ ہے؟ جو ذات رات کو درختوں پر بیٹھے ہوئے پرندوں کو نیل میں بھی نیچے گرنے نہیں دیتی، وہ ذات انسان کو بے یار و مددگار کیسے چھوڑ سکتی ہے؟ اللہ پاک کی ذات تو رحیم و کریم ہے، انسان کو اس کی سوچ سے بڑھ کر عطا کرنے والی ذات ہے۔ اللہ تو فرماتا ہے، اے میرے بندو مجھ سے مانگو میں تمہیں عطا کروں گا، اور عطا بھی ایسا کہ انسان حیران رہ جائے۔ لیکن ہم انسان ہی بے وفا ہیں جو در در پہ جا کے سر جھکاتے ہیں، اللہ کو چھوڑ کر اللہ کے بنائے ہوئے بندوں سے مانگتے ہیں۔ اللہ پہ یقین کے معاملے میں زیادہ سوچا مت کرو، آنکھیں بند کر کے یقین کر لیا کرو، کیونکہ یہی وہ راستہ ہے جہاں فلاح و کامیابی نصیب ہوتی ہے، یہی وہ راستہ ہے جہاں پر کامیابی انسان کا مقدر بن جاتی ہے، یہی وہ راستہ ہے جہاں دنیا آخرت سمجھ جاتی ہے۔ اللہ تو قادر مطلق اور بے نیاز ہے، انسان کی سب خواہشات پوری کرنے پہ قادر ہے، بس اللہ کی ذات پہ کامل یقین ہونا چاہیے۔ میرے بھائیوں، اللہ کی ذات پہ یقین حضرت ابراہیم علیہ السلام جیسا ہونا چاہیے، جن کی توکل کے ذریعے آگ ٹھنڈی کر دی گئی۔ اللہ پر توکل حضرت موسیٰ علیہ السلام جیسا ہونا چاہیے، جو دریا میں بھی راستہ بنوا دیتا ہے۔ اللہ پر توکل تو یوسف علیہ السلام کو یعقوب علیہ السلام سے ملوا دیتا ہے۔ اللہ پر توکل تو شدید طوفان میں بھی کشتی نو پار لگا دیتا ہے۔ تو کیا ہم اپنے رب پہ توکل نہیں کریں گے، جو ناممکن کو ممکن کرنے کی قدرت رکھتا ہے؟ ہمیشہ اپنی عقل سے زیادہ اللہ کی ذات پہ بھروسہ کرو، کیونکہ اللہ پر پختہ یقین سخت اندھیرے میں بھی روشنی پیدا کر دیتا ہے۔ اللہ پاک کہیں نہ کہیں سے راستہ نکال ہی دیتا ہے، کیونکہ اللہ پاک اپنے بندوں کو پریشان نہیں دیکھ سکتا۔ وہ تو ایسی جگہوں سے انسان کو نوازتا ہے کہ انسان تصور بھی نہیں کر سکتا۔ دعائیں معجزوں کا باعث بنتی ہیں اور رب کے حکم کن فیکون سے تقدیریں بدل جایا کرتی ہیں۔ بس صبر اور اللہ پہ بھروسہ ضروری ہے۔ اللہ پہ یقین اتنا کامل ہونا چاہیے کہ اللہ کبھی بھی دوسرا دروازہ کھولے بغیر پہلا دروازہ بند نہیں کرتا۔ اگر اللہ پر یقین پختہ ہو جائے تو معاشرے سے بہت سے گناہوں کا خاتمہ ہو جائے۔ اگر اس بات پہ یقین آ جائے کہ قسمت میں لکھا ہوا رزق کسی دوسرے کے پاس نہیں جا سکتا، تو کبھی انسان دوسرے کے حق پہ ڈاکہ نہ ڈالے، کبھی قتل جیسا کبیرہ گناہ نہ ہو، کبھی یتیموں کا مال نہ ہڑپ کیا جائے۔ اللہ پر یقین کرنے والے کبھی بھی زندگی کی مشکلات سے گھبرایا نہیں کرتے، زندگی میں چھائے ہوئے غموں کے بادلوں سے پریشان نہیں ہوا کرتے، کیونکہ ان کا یقین واحد یکتا رب پہ ہوتا ہے، جہاں بڑی سے بڑی مشکل بھی آسان ہو جایا کرتی ہے۔ تو میرے بھائیوں، غموں کے چھائے ہوئے بادل خوشیوں کی کرنوں میں بدل جایا کرتے ہیں۔ جب دل اللہ کی رضا پہ راضی رہنے اور شکر کرنے کی عادت ڈال لے تو سکون مقدر بن جاتا ہے۔ جن کا بھروسہ اللہ پر ہو ان کی منزل فلاح و کامیابی ہے۔ اس لیے آپ جب بھی کوئی بھی وظیفہ شروع کریں، اس کے لیے آپ کو اپنے رب پہ یقین ہونا بے حد ضروری ہے۔ اگر آپ اللہ تعالیٰ پر یقین کرتے ہوئے یہ وظیفہ کریں گے تو انشاءاللہ
कामयाबी आपका मुकद्दर होगी। नाज़रीन कराम, आप लोग अल्लाह पाक का नाम पढ़ो, कुरानी आयात पढ़ो, और ऐसा हो नहीं सकता कि आपको फायदा ना हो। लेकिन आप लोग एक तो जल्दबाजी में वज़ाइफ पढ़ते हो, ऊपर से आप लोग बेदिली से, बेतरतीबी से, और आपको यकीन नहीं होता, दिलों में वसवसे होते हैं कि पता नहीं ये वजीफा असर करेगा या नहीं करेगा। तो इस तरह ना करो, आपका वजीफा इस तरह करने से कभी असर नहीं करेगा। तो तमाम चीजों का ख्याल रखो। ये वजीफा आप लोग किसी भी दिन कर सकते हो। सब लोगों का जो सवाल होता है कि किस दिन करना है, तो ये वजीफा मेरे भाइयों आपने हफ्ते के दिन करना है, आपकी पूरी जिंदगी के लिए ये वजीफा काफी है। लेकिन बहुत से लोगों को इस वजीफे से फौरी तौर पर जब फायदा होता है तो फिर दोबारा भी करना चाहते हैं। वो पूछते हैं कि क्या हम रोजाना पढ़ सकते हैं? तो जी नहीं, आप लोग रोजाना नहीं पढ़ सकते हो, क्योंकि आपको दोबारा पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। एक ही दफा में आपकी किस्मत अल्लाह पाक ने चाहा तो बदल जाएगी। आज आपको वो वजीफा बताने लगा हूँ, आपके दुख तकलीफ, बीमारियां, परेशानियां, बेरोजगारियां, घरों में झगड़े, बेऔलादियां, शादियों के मसाइल, कर्जों के मसाइल, जाती मकान, जो कुछ आपकी हाजतें, मुरादें, परेशानियां, इंशाअल्लाह वजीफा पढ़ते ही आप लोग अपनी आंखों से गैबी तरीके से अपने पास पैसों को पहले तो आते हुए देखेंगे। चारों तरफ से आपके रिस्क के असबाब खुल जाएंगे, रिस्क के बंद दरवाजे फौरी तौर पर इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने चाहा तो खुल जाएंगे। मेरे भाइयों, आपकी किस्मत ऐसे चमकेगी कि जो लोग आपके हासदीन आज आपसे जल रहे हैं, जो लोग आज आपको आपके रिश्तेदार में, खानदान में, दोस्त अहबाब आपकी गरीबी का मजाक बना रहे हैं, आपको धुतकार रहे हैं, आपके ऐसे हालात हैं कि आपने लोगों से इतना पैसा मांग लिया है कि कर्जे आपने इतने लिए हुए हैं कि अब तो आपको कोई कर्जा भी देने के लिए तैयार नहीं। लोग आपको ब्लॉक कर रहे हैं, आपको देखकर एक गली से दूसरी गली बदल देते हैं कि ये सामने से आ रहा है, ये फिर कुछ ना कुछ मांगेगा। तो मेरे भाइयों, अगर आपके ऐसे हालात हैं, आप बिल्कुल कर्जदार बन चुके हो, आपकी हालत बिल्कुल खराब हो चुकी है, तो आप फौरी तौर पर इस वजीफे को पढ़ ले। आप दुनिया के जिस कोने में मौजूद हैं, अपनी परेशानियों में दुख तकलीफ बीमारियां हैं, अपनी परेशानियों में हैं, दुख तकलीफ बीमारियों में है, तो ये वजीफा आप कर ले। नाज़रीन कराम, वजीफा पढ़ने से पहले सुकून से बैठ जाएं। आप लोग इस वजीफे को पढ़ने से पहले जब सुकून से बैठ जाओ, सुकून से बैठ के एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ लेना, सिर्फ एक मरतबा। सबसे पहले वजीफा शुरू करने से पहले जो आपको काम करना है, एक मरतबा आपको दुरूद पाक पढ़ के इस वजीफे को पढ़ना शुरू कर देना है। एक मरतबा जब दुरूद पाक पढ़ ले, 3 वज़ाइफ पढ़ने हैं। दुरूद पाक पढ़ने के बाद तीनों वज़ाइफ इतने आसान हैं, जो लोग बिल्कुल अनपढ़ हैं, बिल्कुल जिनको एक लफ्ज भी पढ़ना नहीं आता, जो अनपढ़ हैं, ऐसे कई बहन भाई आते हैं कि हमें आसान वज़ाइफ बताएं, हमें पढ़ना नहीं आता, तो वो भी आज का वजीफा सुन ले। एक मरतबा जब दुरूद पाक पढ़ ले तो 3 वज़ाइफ पढ़ने हैं। दुरूद पाक एक मरतबा कोई सा भी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या सल्लल्लाहु अला मुहम्मद या दुरूद इब्राहिमी पढ़ ले, चाहे तो दुरूद पाक आपको या दुरूद इब्राहिमी पढ़ ले। जो दुरूद पाक आपको पढ़ना हो, आप लोग एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ ले। एक मरतबा मेरे साथ भी सवाब की नियत से पढ़ ले। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद पाक पढ़ने के बाद सबसे पहले आप इस वजीफे को पढ़ें। इस वजीफे से इंशाअल्लाह फौरी तौर पर आपके मसाइल आप खुद अपनी आंखों से हल होते हुए देखेंगे। अब दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपको जो पहला वजीफा पढ़ना है, इस वजीफे के लिए तस्बीह अपने हाथों में पकड़ लें। तस्बीह ना हो तो सीधे हाथ पे पढ़ना शुरू कर दे। सिर्फ 3 मरतबा आज का जो अमल है, पहला वजीफा है इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। सिर्फ 3 मरतबा आपको ये वजीफा पढ़ लेना है। 3 मरतबा जब इस वजीफे को पढ़ ले तो दूसरे नंबर पर जो आपको वजीफा, ये दोनों इसम, दोनों वज़ाइफ मिला के पढ़ेंगे तो एक शुमार इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। सिर्फ 3 मरतबा आपको ये वजीफा पढ़ लेना है। 3 मरतबा जब इस वजीफे को पढ़ लें तो दूसरे नंबर पर
آپ کو جو وظیفہ یہ دونوں اسم دونوں وظائف ملا کے پڑھیں گے تو ایک شمار ہوگا. کس طرح پڑھیں گے؟ تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں یا ہاتھوں کی انگلیوں پہ پڑھ لیں. یہ وظیفہ ہے یا حیو یا قیوم کا. آپ لوگوں کو 7 مرتبہ پڑھ لینا ہے. دونوں وظائف کو ملا کے پڑھیں گے تو ایک شمار ہوگا. اس طرح سے آپ کو 7 مرتبہ یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم اس طریقے سے آپ کو 7 مرتبہ یا حیو یا قیوم پڑھ لینا ہے. اس کے بعد تیسرا وظیفہ سورۃ الکوثر کا ہے. سورہ کوثر اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. سورہ کوثر کو آپ کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے. میرے بھائیوں ذہن میں رکھیے گا وظیفہ جس طریقے سے بتا رہا ہوں جس تعداد میں بتا رہا ہوں آپ نے اسی تعداد میں پڑھنا ہے. آپ نے سورہ کوثر کو 11 مرتبہ یعنی 11 ٹائم پڑھنا ہے. اور پھر آخری وظیفہ جو اس کے بعد آپ کو پڑھنا ہے وہ ایک تسبیح ہے جو اللہ تعالیٰ کو بہت عزیز ہے. وہ تسبیح ہے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. یہ تسبیح اللہ تعالیٰ کو بہت پیاری ہے. اللہ تعالیٰ کے عظیم انعامات میں سے ایک انعام یہ تسبیح ہے. تسبیح کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی شان اور پاکی بیان کرنے کو. سبحان اللہ العظیم وغیرہ تسبیح. سبحان اللہ العظیم یہ وہ تسبیح ہے جس میں اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے جس کی سلطنت 7 آسمانوں کے اوپر تک پھیلی ہوئی ہے. اور قرآن عظیم الشان کی 7 مبارک صورتوں کا آغاز تسبیح سے ہوتا ہے. حضرت سیدنا نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو تسبیح کی تاکید فرمائی کہ بیٹا سبحان اللہ و بحمدہ کو ہمیشہ لازم پکڑنا. یہ وہ کلمہ ہے جس کی برکت سے تمام مخلوق کو روزی ملتی ہے. حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک بڑے بالوں والا پرندہ لایا گیا. ارشاد فرمایا کہ اس نے تسبیح چھوڑ دی ہے اس لیے پکڑا گیا. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. تسبیح میں گناہوں کی پاکی بھی ہے. صرف 100 بار سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھا جائے تو سمندر کی جھاگ کے برابر گناہ معاف ہو جاتے ہیں. تسبیح میں جنت کی آبادی بھی ہے. ایک بار سبحان اللہ پڑھنے سے جنت میں اپنی ملکیت کا ایک درخت لگ جاتا ہے. درخت بھی معمولی نہیں بلکہ صدیوں کی مسافت تک پھیلا ہوا. تسبیح میں حشر کے دن کا سامان بھی ہے. ارشاد فرمایا کہ سبحان اللہ آدھے میزان کو بھر دیتا ہے اور باقی کو الحمدللہ بھر دیتا ہے. ایک بزرگ کے پاس ایک شخص نے روزی کی تنگی کی شکایت کی. انہوں نے فرمایا ہر نماز کے بعد سبحان اللہ 100 بار پڑھو. وہ صاحب زندہ دل انسان تھے. زندہ دل وہ ہوتا ہے جس کے دل میں اللہ تعالیٰ کا ذکر ہو اور جو دل کی توجہ سے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا ہو. انہوں نے دل کی توجہ سے یہ عمل شروع کیا مگر ایک ہفتے بعد ان بزرگوں کے پاس آ کر کہنے لگے کہ یہ وظیفہ بند کرنے کی اجازت چاہتا ہوں کیونکہ اب تو زمین کے خفیہ خزانے بھی نظر آنے لگے ہیں. جو لوگ عقل مند ہوتے ہیں وہ خزانوں کے مالک بننے سے ڈرتے ہیں. کون سنبھالے, کون اتنی فکر اٹھائے, کون اتنا حساب دے, کون اتنے حقوق ادا کرے. انسان کی ضرورت تو کچھ مال سے پوری ہو جاتی ہے. اس سے زائد مال اس لیے ملتا ہے تاکہ انسان اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کے ذریعے سے بڑے بڑے درجات حاصل کرے. اگر یہ نیت نہ ہو تو ضرورت سے زائد مال انسان کو مسلسل ڈستا رہتا ہے, ذلیل اور کمزور کرتا رہتا ہے, پاگل اور نااہل بنا دیتا ہے, بیماریوں اور مصیبتوں میں ڈال دیتا ہے. آج یہ کر رہا تھا کہ تسبیح بڑی نعمت ہے. اللہ تعالیٰ جس بندے کو اس کی توفیق عطا فرما دے یہ اللہ تعالیٰ کا اس بندے پر بڑا احسان ہوتا ہے. قرآن مجید میں جگہ جگہ حکم دیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرو اور بتایا گیا ہے کہ تسبیح اللہ تعالیٰ کے مقربین کا وظیفہ ہے. ہر تسبیح بندے کو اللہ تعالیٰ کے قریب کرتی ہے. تو آج کے اس عمل میں آخری وظیفہ جو آپ نے پڑھنا ہے وہ یہ تسبیح ہے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. اس کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے. اس کے بعد اتنا ہی درود پاک پڑھنا ہے جتنا وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا. اس کے بعد ہاتھ اٹھا کے اللہ پاک سے جو بھی حاجت ہو, مراد ہو, پریشانیاں ہو, اس کے لیے دعا مانگ لیں. انشاءاللہ آپ کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے. ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں. مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں